अच्छा, बहुत अच्छी बातें नश्र करने का शरफ हासिल किया। दिन रात तो देखे हो महीना नहीं देखा, सोने चांदी तो देखे हो नगीना नहीं देखा। तुम तारीफ करते हो दिल्ली मुंबई मद्रास की, लगता है तूने अभी तक शहरे मदीना नहीं देखा। लगता है तूने अभी तक शहरे मदीना नहीं देखा। लगता है तूने अभी तक शहरे मदीना नहीं देखा। दिन रात तो उलमा इकराम की ख्वाहिशें, फिर से ये शेर पढ़ दिया जाए। दिन रात तो देखे हो महीना नहीं देखा, सोने चांदी तो देखे हो नगीना नहीं देखा। तुम तारीफ करते हो दिल्ली मुंबई मद्रास की, लगता है तूने अभी तक शहरे मदीना नहीं देखा। लगता है तूने अभी तक शहरे मदीना नहीं देखा। लगता है तूने अभी तक शहरे मदीना नहीं देखा। हुजूर पुरनूर शाफ़ई यौमुन नुशूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सनाखानी, मोहब्बत की निशानी, आला दर्जे की इबादत, ईमान की हिफाजत का बेहतरीन जरिया है। लिहाजा जब भी कभी इज्तिमाई जिक्र नात में शिरकत हो, मोहब्बतों के साथ सुनने का शरफ हासिल करें। जनाब जुनैद रजा बनारसी साहब के किबला बहुत अच्छे शायर हैं। हुजूर मुफ्ती साहब किबला इस वक्त मेंबर शरीफ पर बैठे हुए हैं। हजरात, शायरी के हवाले से और नात के हवाले से एक बातें मेरे जहन में है। यूपी आजमगढ़, हजरत जुनैद रजा बनारसी साहब किबला आपके घर के बाजू में है। यूपी आजमगढ़ का नाम आपने सुना होगा। वहां एक शायर थे, आजमगढ़ की सरजमीन पे एक शायर थे जिसका नाम था मुस्तर आजमी। बहुत गरीब शायर थे, बहुत गरीब शायर थे। हाजियों का काफिला जब मुस्तर की निगाहों से गुजरता, मुस्तर आजमी जब हाजियों को देखते तो रोने लगते, फिर नात पढ़ने लगते, फिर हाजियों से कहते कि हाजियो आका अलैहि तहियतु व सना की बारगाह में मेरा सलाम पेश कर देना, और आका से कहना कि आका मुस्तर मदीना शरीफ आना चाहता है, फिर नात पढ़ना चाहता है, फिर मदीना शरीफ में मरना चाहता है। अल्लाहु अकबर। छह महीने में मुस्तर आजमी को मदीने वाले सरकार ने मदीना शरीफ बुला लिया। सुभान अल्लाह, ये नाते नबी की बरकत है, नाते नबी की बरकत है। तो आप जानते हैं मदीना शरीफ जाने से पहले मुस्तर आजमी ने कुछ शेर पढ़ा था। ये उलमाए इकराम बैठे हुए हैं, मुस्तर साहब ने कुछ शेर पढ़ा था, आप सुनेंगे। मुस्तर साहब कहते हैं कि ये भी है कोई जीने में जीना मेरे रसूल, ये भी है कोई जीने में जीना मेरे रसूल, देखू ना जिंदगी में मदीना मेरे रसूल। ये भी है कोई जीने में जीना मेरे रसूल, देखू ना जिंदगी में मदीना मेरे रसूल, और अशकों की रोशनाई से ये भी है जीने में, ये भी है कोई जीने में जीना मेरे रसूल, देखू ना जिंदगी में मदीना मेरे रसूल, और अशकों की रोशनाई से रूए हयात पर कब तक लिखूं मदीना मदीना मेरे रसूल, कब तक लिखूं मदीना मदीना मेरे रसूल, मदीना मदीना मेरे रसूल, कब तक लिखूं मदीना मदीना मेरे रसूल। मदीने वाले सरकार ने कबूल कर लिया और मुस्तर आजमी को मदीना शरीफ बुला लिया। सुभान अल्लाह। तो आप हजरात हैं मोहब्बतों के साथ नाते नबी समाप्त करने का शरफ हासिल कर रहे हैं, यह आपके रोशन मुस्तकबिल की दलील है। तो मर्ज कर रहे थे कि वाह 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 क्या बादशाहत मोहम्मद की है। ये तमाम उलमाए इकराम मेंबर शरीफ पर बैठे हुए हैं। वाह वाह क्या बादशाहत मोहम्मद की है। चांद रब का है, चांदनी मोहम्मद की है। सूरज रब का है, रोशनी मोहम्मद की है। सितारे रब के हैं, चमक मोहम्मद की है। अमा दुनिया रब का है, बादशाहत मोहम्मद की है। इसलिए रमजानुल हुदा कहता है कि वाह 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 क्या बादशाहत मोहम्मद की है। शस जहत पर हुकूमत मोहम्मद की है, और कैसे रोकेगा रिजवां हमें हश्र में, हम मोहम्मद के जन्नत मोहम्मद की है। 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 अब कड़कदार आवाज, मौसिर मुदल्लल अंदाज, हाजिर दिमाग, जबान की रवानी और ख्यालात की फरावानी ही नहीं, दिलो दिमाग की शादमानी के साथ हज़रतुल अल्लाम हज़रत अल्लामा मौलाना असगरुल कादी साहब की बिला से अच्छे आइटम मुलाहजा करेंगे। हकीकत में जिनसे जादू बयानी, जज्बा की रवानी, फिक्र की जोलानी, लहजा का बागपन, नरम शीरी सुबुक और बरजस्ता डायलॉग सुनने का शरफ हासिल करेंगे। जिनके यहाँ सलास्तो रवानी के साथ जबानो बयान में शबनमियतो जाज़बियत मौजूद है, ये बात 100% सही है कि इनकी तारीफ करना सूरज को चिराग दिखाने के बराबर है। उलमा इकराम जानते हैं आफ्ताब दलील आफ्ताब अस्त। इनकी सदाकत और अमानतदारी अपनी जगह मुसल्लम है।
آئیے عظیم المرتبہ شخصیت حضرت العلام حضرت علامہ مولانا اصغر القادری شیر بہار کا استقبال عظیم الشان انداز میں کرنے کا شرف حاصل کرتے ہیں اور آپ حضرات سے گزارش کرتے ہیں کہ نگاہوں کے تیغ پہ پانی چڑھا کر حضرت کا استقبال کیجئے. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، مسلک اعلی حضرت، علماء اہل سنت. سپہ سالار کے ہاتھوں میں خنجر کانپ جاتا ہے، سپہ سالار کے ہاتھوں میں خنجر کانپ جاتا ہے جب ان کا نام سنتا ہے تو لشکر کانپ جاتا ہے. سپہ سالار کے ہاتھوں میں خنجر کانپ جاتا ہے جب ان کا نام سنتا ہے تو لشکر کانپ جاتا ہے. اور خاموشی کو کبھی بھی بزدلی کا نام مت دینا، جب یہ بولتے ہیں تو سکندر کانپ جاتا ہے. محترم حضرات، نقیب جلسہ، شاعر جلسہ، اسٹیج پہ بیٹھے علماء اکرام، خوبصورت مزاج سے سننے والے سامعین حضرات، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ماشاءاللہ، بہت اچھا. نحمدہ ونصلی علی رسولہ حبیبہ الکریم، اما بعد، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. وَإِذْ أَخَذَ اللَّهُ مِيثَاقَ النَّبِيِّينَ. برادران ملت اسلامیہ، آئیے ہم اور آپ باواز بلند ایک مرتبہ درود شریف پڑھیں. اللہم صلی علی سیدنا شفیعنا حبیبنا نبینا مولانا محمد بارک وسلم، صلو علیہ صلاۃ وسلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. محترم حضرات، اسٹیج پہ خوبصورت علماء کرام تشریف فرما، ماشاء اللہ ماشاء اللہ. آپ بارہا سنتے ہیں، جو ذرہ جہاں ہے وہی آفتاب ہے. میں اس کو اس جملے سے کہتا ہوں، جو گلاب جہاں ہے وہی خوشبودار ہے. کیا بات ہے، ماشاءاللہ ماشاءاللہ. علماء کرام تشریف فرما ہے اور ان کی خوشبو. آپ تمامی حضرات ہمیشہ محظوظ فرما رہے ہیں. آج آپ کے بیچ آنے کا موقع ملا. یوں تو آپ تمامی حضرات بڑے بہتر انداز سے شعر و شاعری کے حوالے سے اشعار سماعت فرما رہے ہیں. ماشاءاللہ، شعر میں بھی اجازت ہو تو بول دو. سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. محمد کی نبوت رسول مجتبی کہیے، محمد مصطفیٰ کہیے صلی اللہ علیہ وسلم. رسول مجتبی کہیے، محمد مصطفیٰ کہیے، خدا کے بعد بس وہ ہے، اس کے بعد کیا کہیے. کیا بات ہے، علماء کرام تشریف فرما ہے. بڑی ذمہ داری کے ساتھ یہ شعر، رسول مجتبی کہیے، محمد مصطفیٰ کہیے، خدا کے بعد بس وہ ہے، پھر اس کے بعد کیا کہیے. شریعت کا ہے اصرار، مفتی صاحب قبلہ، شریعت کا ہے اصرار، ختم الانبیاء کہیے. ماشاءاللہ، شریعت کا ہے اصرار، ختم الانبیاء کہیے، محبت کا تقاضا ہے، محبوب خدا کہیے. ماشاءاللہ ماشاءاللہ، شریعت کا ہے اسرار، ختم الانبیاء کہیے، محبت کا تقاضا ہے، محبوب خدا کہیے. آپ سمجھ رہے ہیں تو کہیے سبحان اللہ. آخری شعر اور ان چار مصروں کا جواب، محمد کی نبوت دائرہ ہے نور وحدت کا، محمد کی نبوت دائرہ ہے نور وحدت کا، محمد کی نبوت دائرہ ہے نور وحدت کا. ارے اسی کو ابتدا کہیے، اسی کو انتہا کہیے. ماشاءاللہ ماشاءاللہ، بہت اچھا بہت اچھا. کہیے اسی کو انتہا کہیے، محمد کی نبوت دائرہ ہے نور وحدت کا، اسی کو ابتدا کہیے، اسی کو انتہا کہیے. اور ایک شعر، اور ایک شعر،
उनके होते हुए आप तमामी हजरात मोहब्बत के साथ, बिल्कुल मोहब्बत के सांचे में ठल के एक शेर, चूंके ये अदबो एहतराम का ये शहर जहां आप तमामी हजरात शेरो शायरी के हवाले से बहुत अच्छे अच्छे अशार सुनते रहते हैं, एक शेर समाज फरमा ले, हवा से, धूप से, मिट्टी और पानी से मिलता है, हवा से, धूप से, मिट्टी और पानी से मिलता है, तनासुब इसका हो तो रिस्क आसानी से मिलता है। किताबों अच्छा, के बहुत अच्छा, किताबों बहुत अच्छा, के बहुत फसाने अच्छा। को वो खातिर में नहीं लाते, किताबों के फसाने को वो खातिर में नहीं लाते, अरे सुकूने कल्ब जिन्हें आयाते कुरानी से मिलता है। आज का ये जलसा जिसमें हम और आप तशरीफ फरमा है, आमदे मुस्तफा के मौके से इसे सजाया और मनाया जा रहा है। मुसलमानों, आपको याद होगा कि आमदे मुस्तफा की बात ये कोई नई बात नहीं है, इस दौर की बात नहीं है, इस जमाने की बात नहीं है, इस धरती को बनने से पहले की बात है कि ये सुभान अल्लाह, जब अल्लाह तबारक ताला ने जमीन और आसमान को बनाना चाहा, उससे पहले एक जलसा किया और तमाम रूहों को इकट्ठा किया, ए नबी की रूह तू भी आ जा, ए सिद्दीकीन की रूह तू भी आ जा, ए सहाबा की रूह तू भी आ जा। तमाम रूहों को इकट्ठा करने के बाद अल्लाह ने इरशाद फरमाया, ए रूह जब मैं तुम्हें इंसानी शक्ल और सूरत में ढाल कर दुनिया में भेजूं, उस वक्त क्या तुम मेरे एहसान को, क्या तुम मुझे भूल जाओगे? तमाम रूहों ने कहा, मौला नहीं भूलेंगे। यानी जलसा मेरे आका अल्लाह तबारक ताला ने अपने लिए, अपनी रबूबियत के लिए जलसा, रबूबियत का ऐलान हुआ, जलसा खत्म कर दिया गया, दूसरा जलसा हुआ, तमाम रूहों को नहीं, अब सिर्फ अंबिया की रूहों को लाई गई। कहिए सुभान अल्लाह, अंबिया की रूहों को इकट्ठा करने के बाद और अल्लाह ने इरशाद फरमाया, ए आदम खलीलुल, ए आदम सफीउल्लाह, ए इब्राहिम खलीलुल्लाह, यानी ए तमाम अंबियाए कराम, कमोबेश 124 अंबियाए कराम की रूह है, सुनो मैं तुम्हारे बीच जब मैं अपना नबी, अपने महबूब को भेजूंगा, कहिए सुभान अल्लाह, तो अपनी उम्मती के बीच मेरे महबूब का चर्चा करना। मुसलमानों, मैं आपके जहन को करीब लाना चाहता हूं मीलाद मुस्तफा के हवाले से, नारे तकबीर, नारे रिसालत, हजरत अल्लामा मौलाना अफरोज साहब किबला, आप तमामी हजरात समाअत फरमाए, तो रूहों को इकट्ठा करने के बाद तमाम रूहों से अल्लाह ने जब ये जवाब सुना के रूहे, ए अंबिया की रूह ये बताओ तुम्हारे बीच जब मैं नबी भेजूं, तो तमाम रूहों ने जवाब दिया, मौला हम लोग तेरे नबी को तस्लीम कर लेंगे। कहिए सुभान अल्लाह, जरा यहीं से बात क्लियर हो रही है, कुर्बान जाओ अल्लाह तबारक ताला ने तमाम रूहों को इकट्ठा नहीं किया, बल्कि सिर्फ और सिर्फ अंबिया की रूहों को इकट्ठा करके इंसानियत के दिमाग में ये सबक दे दिया, कई मुसलमानों सुनो, याद रखो, दुनिया में जब जब मीलाद मुस्तफा की महफिल सजेगी, तो याद रहे उस मीलाद मुस्तफा की महफिल में वैसे लोग जाएंगे जो रसूल के मानने वाले। सलमानों, और मैं करीब कर देता हूँ, लगता है आप तमामी हजरात मिलादे मुस्तफा के हवाले से और करीब कर देना चाहता हूँ। अल्लाह तबारक ताला ने हजरते आदम को भेजा, हजरते आदम के बाद अंबियाए कराम आते रहे, अंबियाए कराम में हजरते इब्राहिम खलीलुल्लाह का आपने नाम सुना होगा, हजरते इब्राहिम खलीलुल्लाह जब इस कागदाने गीती पर तशरीफ लाए, काबाए मुअज्जमा के दरो दीवार को दुरुस्त किया, तामीर करने के बाद हजरते इब्राहिम खलीलुल्लाह के दीवार खड़ी हो गई, काबे के तामीर के बाद
اپنے ہاتھوں کو ہواؤں میں پھیلاتے ہیں اور اعلان کرتے ہیں پروردگار عالم اب تو اپنے نبی کو اب تو ایسے بزرگ اور ایسے پیغمبر کو بھیج جو اس خانہ کعبہ کی دیکھ ریکھ کرے, اس خانہ کعبہ کی مضبوط دیوار کو, اس کے اندر جو شیطان یا بھوت رہیں گے انہیں نکال کے باہر کرے. ذرا سرو قربان جاؤ مسلمانوں, یہ حضرت ابراہیم خلیل اللہ کا حضرت ابراہیم خلیل اللہ کی آواز تھی. اب حضرت ابراہیم خلیل اللہ کے بعد حضرت عیسیٰ روح اللہ کا وقت آیا. حضرت عیسیٰ روح اللہ نے اپنی قوم کو اکٹھا کرنے کے بعد اپنی قوم سے خطاب کیا کہ ایک قوم سنو, اب تمہارے بیچ ایک ایسے نبی آنے والے ہیں, اس نبی کا تم کلمہ پڑھنا اور اس نبی پہ ایمان لے آنا. مسلمانوں اور میں قریب کر دو, جب اللہ نے ایک محفل قائم کی اس میں انبیاء کی روحیں اکٹھا ہوئی, انبیاء کرام کی روحوں کو اکٹھا کی گئی تو تمام روحوں سے اللہ نے میرے رسول سرور کائنات صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا آمد کا ذکر کیا کہ نہیں, آمد کا چرچا کیا کہ نہیں. دوسری محفل جب میں حضرت ابراہیم خلیل اللہ نے مسجد خانہ کعبہ کی دیوار کو درست کرنے کے بعد دعا کی تو معلوم یہ ہوا کہ حضرت ابراہیم خلیل اللہ یہ دعا کر رہے ہیں مولا بھیج دے, اللہ تبارک تعالی یہ اعلان کر رہا ہے میں بھیجوں گا. حضرت ابراہیم خلیل اللہ کہہ رہے ہیں مولا بھیج دے, حضرت عیسیٰ روح اللہ کہہ رہے ہیں کہ میری امتی تمہارے بیچ آنے والے ہیں, لیکن آج ہم امتی کہہ رہے ہیں کہ میرے رسول آ گئے. اسی لیکن تو پوری قوم یہ کہتی ہے کہ آمد مصطفیٰ مرحبا, جشن مصطفیٰ مرحبا, ذکر مصطفیٰ مرحبا. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, سبحان اللہ سبحان اللہ. آج چونکہ اس زمانے کے لحاظ سے جو یہ حافظ سجاد صاحب قاری سجاد صاحب قبلہ بار بار آپ تمامی حضرات کو ایک دم ٹارچر کر رہے تھے, کچھ لوگ اس انداز میں بیٹھے ہیں لگتا ہے کسی دھرنا میں بیٹھے ہیں اور کسی چیز کا ڈیمانڈ ہے. لیکن مسلمانوں جب ہم مسلمان جشن عید میلاد النبی کے دھرنے میں بیٹھتے ہیں کہیے سبحان اللہ, تو ہمارا بھی کوئی ڈیمانڈ ہے, ہماری بھی کوئی مانگ ہے, ہمارا بھی کچھ نہ کچھ ہے. تو ہم کیا مانگ کرتے ہیں؟ نہ دنیا مانگ کرتے ہیں, نہ جائیداد کی مانگ کرتے ہیں, نہ حکومت کی مانگ کرتے ہیں, نہ اس زمانے کی مانگ کرتے ہیں. ہم دنیا کی مانگ نہیں بلکہ ہمارا ڈیمانڈ یہ ہوتا ہے کہ فخر کائنات ہم تیرے جلسے میں بیٹھے, اس جلسے کے صدقے میں مجھے جنتی. میرا بھی یہی ڈیمانڈ ہوتا ہے. اور سنو مسلمانوں آخری بات, چونکہ وقت تیزی سے گزر رہا ہے میں نہیں چاہتا کہ آپ کے بیچ ایک دم بالکل وقت زیادہ لوں, تیزی کے ساتھ آؤ میں ایک شعر سنا دیتا ہوں. کردار سے تو غازی بن جا کہیے سبحان اللہ. اشعار سننے والے اور سمجھنے والے جی شعور لوگ بیٹھے ہیں, کردار سے تو غازی بن جا, ارے جیت جیت نہ سکے کوئی ایسی تو بازی بن جا, ارے توڑنے والے خود بنائیں گے تیری مسجد, شرط یہ ہے کہ تو نبازی بن جا. اس کی مثال آؤ میں دے دیتا ہوں. حضرت خواجہ غریب نواز علی رحمت و رضوان آئے ہندوستان میں, آئے غریب نواز ہندوستان میں آئے, لوگوں نے کہا غریب نواز ہندوستان چھوڑ دو. غریب نواز نے کہا نہیں, اسلام کا چراغ روشن کروں گا کہیے سبحان اللہ. کسی نے کہا غریب نواز ہندوستان چھوڑ دو, خواجہ غریب نواز نے کہا قرآن کی تعلیم دوں گا. کسی نے کہا غریب نواز ہندوستان چھوڑ دو, خواجہ غریب نواز نے کہا پرچم اسلام کو لہراؤں گا. کہنے والوں نے کہا کہ غریب نواز پرچم اسلام کو لہرانے کے لیے تجھے مقابلہ کرنا پڑے گا. غریب نواز نے کہا مقابلے کے لیے تیار ہوں. تو پوچھنے والوں نے کہا کہ غریب نواز تجھے پتا ہے مقابلہ یہاں تلوار سے, مقابلہ یہاں فوج سے, مقابلہ یہاں سپاہی سے, مقابلہ یہاں اسلحہ سے, مقابلہ یہاں سامان ساز و سامان سے, مقابلہ یہاں کے سپاہی اور یہاں کی قوت سے, یہاں کی طاقت سے کرنی پڑے گی. غریب نواز نے کہا ہاں ہاں میں مقابلہ ساز و سامان سے کروں گا, ہاں میں مقابلہ
اختیار سے کروں گا، ہاں میں مقابلہ یہاں کی قوت سے کروں گا، ہاں میں مقابلہ یہاں کے سپاہی سے کروں گا۔ تو پوچھنے والوں نے کہا کہ سنو، سپاہی کا مقابلہ سپاہی سے ہوتا ہے، ایک طرف سپاہی دکھ رہے ہیں، آپ کے پاس سپاہی نظر نہیں آتا؟ غریب نواز نے کہا ہاں ہاں سپاہی ایک طرف نظر آ رہی ہے لیکن دوسری طرف نہیں دکھ رہی ہے، یہ سپاہی دیکھنے والی نہیں ہے بلکہ میدان میں کامیابی۔ نواز سے کہنے والوں نے کہا کہ اے غریب نواز سنو سنو، مقابلہ سپاہی سے، مقابلہ طاقت سے، مقابلہ ہتھیار سے۔ تجھے پتا ہے ایک طرف سپاہی ہے ایک طرف ہتھیار ہے، تیرا ہتھیار کہاں ہے؟ تیری سپاہی کہاں ہے؟ تیرے پاس جائیداد کہاں ہے؟ تیری طاقت کہاں ہے؟ تو غریب نواز نے کہا میری طاقت میرا ہتھیار، میری طاقت میری سپاہی، میری نماز ہے۔